70,000 रुपये डिमांड मांग रहे हैं, लेकिन अगर फाइनल एक ही बात भाई वाली, वो आपको 60,000 रुपये के हिसाब से 20 जानवर बड़े आपको मिल जाए। 60,000 के हिसाब से टोटली 20 जानवर। ये माशाल्लाह से भाई आ गए हैं जो इनके मालिकान हैं, इनसे रेट भी पता करते हैं। 25 दाने हैं। और ये दांतों में किस तरह है? 2 दांत हैं, 2-3 का 50 दांत है। टोटल 25 दाने हैं ना। 40,000 के हिसाब से 25 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह से, जो कि 3 मुंदरे 4 दांत, बकाया जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से सारे के सारे 2 दांत वाले मुंदरे हैं। टोटली 25। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद रखता हूँ कि मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे तमाम बहन भाई, मेरे तमाम व्यूवर्स जहाँ कहीं भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। जी तो व्यूवर्स अभी पहुँच चुके हैं डेरा गाजी खान, मुंद्रा छतरा मार्केट, बुध बाज़ार। आज माशाल्लाह से 22 अप्रैल 2026 बरोज़ बुध का दिन है। और आज आप भाइयों को यानी कि जैसा कि आप कहते हैं कि हमें सुल्तान ब्रीड वाले और मेले वाले जानवर चेक करवाएं असद भाई, तो आज आप भाइयों को एक से बढ़कर एक प्योर सुल्तान नस्ल के अंदर बड़ी बड़ी लाटें चेक करवानी है। ये नहीं कि एक या दो यही खड़े हुए हैं सामने वाले, सब के सब इसी तरह के होंगे। और रेट क्या वगैरह, ये इनके रेट वगैरह क्या है वो भी भाइयों से लेते हैं। और ये टोटली इनके पास इस टाइम कितने जानवर मौजूद है, क्या इनकी यानी कि एज उम्र है और वेट वजन क्या है, एक एक बात आप तक तफसील के साथ शेयर करनी है। बाकी वीडियो के साथ आप दोस्तों ने जुड़ के रहना है और बाकायदा आपको इंशाअल्लाह ताला से पूरी मंडी का विजिट करवाएंगे, छोटे जानवरों भी दिखाएंगे। और सबसे जो मेन हमारा यानी कि प्रोसेस होगा वो होगा बड़े जानवरों के ऊपर, जो कि ब्रांड मुंदरे कहलाते हैं। जो मेले वाले जानवर होते हैं वो जानवर आपको पहले चेक करवाएंगे। आप मेरे पीछे देख सकते हैं इसी तरह लातादाद लाटों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह से मुंदरे छतरे खड़े हुए हैं, जो कि आपका शौक भी पूरा होगा। और आपकी अल्हम्दुलिल्लाह से शौकीन है तो उनको पता होगा कि आज असद भाई आपने कोई वाकई चीज़ें हमें दिखाई हैं। तो बाकी जो मज़ीद मालूमात है वो आपको बैक कैमरे से देते हैं। और जो दोस्त आप मेरे यूट्यूब चैनल असद एंड बाबा अजीज़ गोट फार्म पर नए आए हैं ना, तो फ़ौरन से जाके मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मज़ीद इस तरह की हर नई आने वाली इंफॉर्मेशन आपको डेली बेस पे मिलती रहे। और नंबर आप मेरा नोट करें 0312 16 17 692। इसी नंबर पे आप दोस्तों ने कॉल और व्हाट्सएप करना है। अगर आप दोस्त आज की मंडी में नहीं पहुंच सके, अगर आप कल यानी कि डेजी खान देहात की मंडी करना चाहते हैं तो आप कल भी मंडी कर सकते हैं। मुंदरे छतरे लेना चाहते हैं या मुंदरी शीप्स आप लेना चाहते हैं तो कल अल्हम्दुलिल्लाह से देहात की, डेजी खान के देहात की बड़ी मंडी लगने वाली है, जो कि कोट छुटा के अंदर मौजूद है। अब वहाँ भी आपको इसी तरह के अंदर ब्रांड चीज़ें देखने को और परचेज़ करने को मिलेंगी। बाकी मज़ीद जो मालूमात है वो आपको अल्हम्दुलिल्लाह से बैक कैमरे से देते हैं। और ये माशाल्लाह से बैक कैमरे के मनाज़र आप तक शेयर कर रहे हैं। चीज़ें चेक करें, क्वालिटियाँ चेक करें और माशाल्लाह से जानवरों का हुस्न देखें। आप एक एक पीस करके आपको इसी तरह चेक करवाना है। ये भाई से रेट भी लेंगे कि इनके पास कुल टोटल इस टाइम कितने के ऊपर लाट मुश्तमिल है, जिनमें बड़े जानवर कितने हैं जो कि फुल साइज़ वाले, और जो नॉर्मल है यानी कि 1 साल 13 महीने 14 महीने या 15 महीने वाले, वो कुल टोटल कितने हैं। एक एक बात भाई से पता करते हैं और आप तक शेयर करते हैं। बाकी एक और बात है कि आपने वीडियो को मुकम्मल एंड तक देखना होगा और वीडियो को आपने मुकम्मल वॉच करना है इंशाअल्लाह ताला से। और ये आ गया माशाल्लाह से कक्के बिल्ले के अंदर। मुंदरे का फेस चेक करें, क्वालिटी चेक करें और हुस्न चेक करें। बाकी जिंदा वेट के हवाले से बात की जाए, जो मेरे अंदाजे के मुताबिक इस टाइम ये मुंदरे का वेट है ना, तकरीबन कमों पे 4 से 4.5 मन जिंदा लाइफ में वेट वजन जा रहा है। और बाकी हाइट भी चेक कर सकते हैं, भाई के कांधे के बराबर माशाल्लाह से मुंदरे की हाइट जा रही है। अगर यकीन नहीं आ रहा आप इसके ऊपर भी बैठ सकते हैं। ज़बरदस्त जी, ज़बरदस्त हो गया। और ये आ गया नंबर 2 के ऊपर। इसी तरह एक एक मुंदरा आपको चेक करवाएंगे और इनके दांत वगैरह चेक करवाएंगे। और जो बड़े वाले जानवर हैं खुद आपने गिनती करनी है, क्योंकि मैं यानी कि आपको इन्फॉर्मेशन साथ साथ देता जाऊंगा और एक एक पीस आपको चेक करवाता जाऊंगा। जो कम वजन वाले हैं ना वो भी तकरीबन 3 से 3.5 मन और 4 मन। ये आप माशाल्लाह से क्वालिटियाँ चेक करें, लाखे के अंदर और कक्के के अंदर माशाल्लाह से तमाम के तमाम प्योर क्वालिटी वाले जानवर हैं माशाल्लाह से। इसी तरह बाकी माशाल्लाह से जो दूसरे व्यापारियों के पास खड़े हैं वो भी आपको चेक करवाएंगे।
اور الحمدللہ سے اسی طرح بڑی بڑی لاٹیں آج منڈی کے اندر امنڈ آئی ہیں۔ اگر آپ دوست اس طرح کے جانور پرچیز کرنا چاہتے ہیں اور اسی طرح کی چیزوں کے شوق کرنا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ہم نے گھر میں رکھنے شوق کے لیے، تو اس طرح کی چاہیے یعنی کہ آپ چیزیں رکھیں تاکہ آپ کا شوق بھی پورا ہو سکے اور آپ کی قربانی بھی ماشاءاللہ سے ایسی ہو کہ جو دیکھنے والے ہیں نا، اگر آپ گھر میں جانور رکھیں تو ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ ہاں آپ نے کوئی واقعتاً جانور رکھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے۔ اور باقی جو الحمدللہ سے یہ بھائی کے پاس بڑے کتنے جانور ہیں یہ بھی پتہ کرتے ہیں، اور جو چھوٹے کول ٹوٹل جانور ہیں وہ کتنا ہے اور کیا پرائز وغیرہ مانگ رہے ہیں بھائی سے مکمل انفارمیشن لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی، کیا حال ہے برادر؟ ٹھیک ہے، خیریت سے؟ اللہ ٹھیک ٹھاک، شکر اللہ کا۔ برادر یہ کتنے جانور آپ کے پاس اس ٹائم کول ٹوٹل ہیں؟ ٹوٹل اس ٹائم میرے پاس 35 جانور ہیں، 15 جانور جو ہے نا 10 تو 11 مہینے کے ہیں جی۔ جو بڑے جو ہے نا 20 دانے، اس میں 2 دانتوں میں کھیرے، اس میں 2-3 نگ جو ہے نا 4 دانت، یعنی کہ 2 سے 3 مندرے 4 دانت، ہاں۔ بقایا جو ہے نا 20 میں سے یعنی کہ آپ لگا لیں 16 جانور، 16 وہ یعنی کہ کھیرے اور 2 دانت ہیں سارے کے سارے، ہاں، وہ دانتوں میں پکے کھیرے ہیں، جو چھوٹے والے ہیں۔ چھوٹے والے۔ زبردست جی، زبردست ہو گیا۔ یعنی کہ کول ٹوٹل اگر لاٹ کا حساب کیا جائے تو 35 یعنی کہ نگ ہیں آپ کے پاس۔ ٹوٹل 35 نگ ہے۔ زبردست ہو گیا۔ قربانی کے لیے، اس قربانی کے لیے کوئی لینا چاہتا ہے تو انشاءاللہ رابطہ جلد سے جلد کریں، اور مناسب تو مناسب پیسے میں آپ کو دوں گا اگر یہ آگے بیچنے کے لیے لینا چاہتے ہیں۔ ادھر کا منڈی کا روٹین سے ریٹ ویسے تو بہت زیادہ مانگ، منڈی کی روٹین کے حساب سے آپ کیا ریٹ مانگ رہے ہیں ویسے؟ منڈی کے حساب سے تو ویسے ان کی مانگ رہے ہیں 3,70,000 روپیہ جو بڑے والے ہیں، بڑے والے۔ اور فائنل کتنے تک چھوڑ دیں گے وہ بتائیں؟ فائنلی یہ بن جائیں گے بڑے جو ہے نا ہاں۔ لاسٹ ویسے تو پٹھے کے حساب سے چھوٹے بڑے میکس 3,70,000 ڈیمانڈ کریں، لیکن بڑے جو ہے نا 3,70,000 روپے کی یہ لاٹ آپ کو 20 جانور کی مل جائے گی۔ 3,70,000 تو آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں نا؟ مزید کال پہ رابطہ ہو جائے گا بھائی فائنل بتا دیں، اگر کوئی دوست آپ یعنی کہ ڈائریکٹلی آپ کے پاس آنا چاہے تو اس کے لیے پیار محبت کر کے فل فائنل کتنے تک آپ چھوڑ دیں گے؟ آصف بھائی میں نے آپ سے یہ پوچھا ہے کہ جو چھوٹے ہیں ان کا ریٹ آپ علیحدہ کریں، جو بڑے ہیں نا ان کا ریٹ آپ علیحدہ کریں، جو 20 جانور بڑے والے ہیں۔ اسد بھائی ویسے تو ان کی لاٹ کے جو بڑے جانور ہیں مانگنے کے لیے تو 3,70,000 روپے ڈیمانڈ مانگ رہے ہیں، لیکن اگر فائنل ایک ہی بات بھائی والی، وہ آپ کو 2,60,000 روپے کے حساب سے 20 جانور بڑے آپ کو مل جائیں گے۔ 20 جانور بڑے کتنے حساب سے؟ 2,60,000 2,60,000 کے حساب سے ٹوٹلی 20 جانور، جو کہ اگر آپ اپنے شہر میں اسی طرح کا مندرہ پرچیز کریں کم و بیش آپ کو اسی طرح کا مندرہ 3 لاکھ 3.5 لاکھ 4 لاکھ روپے کا ملے گا، لیکن آپ کو لاٹ کے حساب سے کتنے میں مل رہا ہے؟ 2,60,000 پٹھے کے حساب سے۔ بقایا جو 15 چھوٹے ہیں ان کا بھی ریٹ آصف بھائی بتائیں کہ یہ جو 15 چھوٹے ہیں یہ کتنے میں تک فائنل ہو جائیں گے؟ یہ بھیا ہو جائیں گے کم و بیشی آپ کو یہ 1,30,000 روپے کا فائنل بتائیں بھائی، فائنل دینے والے 1,10,000 روپے کا فائنلی 1,10,000 بھی زیادہ ہے، فائنل بتائیں نا۔ مزید کال پہ اصل میں رابطہ ہو جائے گا، منڈی پہ روٹین ہے، اوپن بولی نہیں کر سکتے۔ چلو ٹھیک ہو گیا۔ بھائی کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ منڈی کے اندر کسٹمر وغیرہ بھی لگ رہے ہیں تو اسی وجہ سے یعنی کہ فل فائنل نہیں دے سکتے، باقی انشاءاللہ تعالی سے جو بھائی نے ریٹ دیا ہے نا اس سے مزید بھی پیار محبت ہو جائے گا، یعنی کہ مزید بھی آپ کو 10-15 ہزار ڈسکاؤنٹ وغیرہ پڑ جائے گا، یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں ان کا 1,10,000 فائنل ہے، لیکن یہ فائنل نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی سے یہ آپ کو 90 یا 95 کے حساب سے یہ فائنل لاٹ ملے گا، جو 15 چھوٹے والے ہیں اور جو بڑے والے ہیں نا یہ آپ کو انشاءاللہ تعالی سے وہ یعنی کہ 2,60,000 کے حساب سے کہہ رہے ہیں، لیکن آپ کو یہ فل اینڈ فائنل 2,40,000 کے حساب سے فائنل پڑ جائیں گے۔ باقی مزید بھی آگے چلتے ہیں، مزید بھی آپ کو الحمدللہ سے اسی طرح کے اندر جو کہ سلطان بریڈ ہے نا وہ یعنی کہ چیک کرواتے ہیں، اور یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ پیچھے بھی ماشاءاللہ سے لاٹیں کافی کھڑی ہوئی ہیں، اور ایک یہ بھی لاٹ آ چکا ہے ماشاءاللہ سے، اس سے آگے ایک اور لاٹ کھڑا ہوا ہے بڑے والے، ان کا بھی ریٹ دیتے ہیں بھائیوں سے پتہ کر کے کہ ان کا یہ کیا مانگ رہے ہیں اور یہ فائنل انشاءاللہ تعالی سے کتنے تک یہ چھوڑ دیں گے، اور یہ کل ٹوٹل ان کے پاس اس ٹائم کتنے پیس الحمدللہ سے اویلیبل ہیں۔ ٹھیک ہو گیا نا؟ اور یہ ماشاءاللہ سے بھائی آگے ہیں جو ان کے مالکان ہیں، ان سے ریٹ بھی پتہ کرتے ہیں، اور یہ کل ٹوٹل کتنے جانور ہیں، کیا ان کا ویٹ وزن جا رہا ہے جانوروں کا، اور یہ مانگنے کے لیے کیا ریٹ مانگ رہے ہیں، ویسے منڈی کے اندر ان کو کیا ریٹ وغیرہ لگ رہا ہے وہ آپ کو ایک ایک بات بتاتے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے برادر؟ ٹھیک ہیں برادر؟ یہ کتنے جانور ہیں آپ کے پاس؟ 25 دانے ہیں، اور یہ دانتوں میں کس طرح ہیں؟ 2 دانت ہیں، 2-3 جمع 4 دانت ہیں، ٹوٹل 25 دانے ہیں نا؟ 25 دانے ہیں، یعنی کہ ان میں 22 دانے جو ہے نا 2 دانت، اور بقایا جو 3 مندرے ہیں نا وہ ہیں الحمدللہ سے
4 दांत वाले। बाकी रेट भी पता करते हैं भाई से कि क्या रेट मांग रहे हैं और ये फुल फाइनल 25 दानों का क्या रेट देंगे इंशाल्लाह ताला से। भाई क्या डिमांड कर रहे हैं इनका? 3,50,000। 3,50,000 यानी कि 25 जानवरों का। फाइनल कितने तक दे देंगे? 2,40,000 के हिसाब से 2,40,000 40,000 के हिसाब से 25 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह से, जो कि 3 मुंदरे 4 दांत बकाया जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से सारे के सारे 2 दांत वाले मुंदरे हैं। टोटली 25 मुंदरे जिनका जिंदा लाइफ में वेट वजन की बात की जाए तो 2.5 मन से ऊपर है और अल्हम्दुलिल्लाह से 4 मन के दरमियान में है तमाम के तमाम जानवरों का वेट वजन। मुंदरे आप खुद चेक कर सकते हैं, आपको खुद भी आइडिया हो जाएगा क्या रेट मांग रहे हैं। मांगने के लिए वो कह रहे हैं 3,50,000 है और फाइनल यानी कि 2,40,000 है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला से अगर आप मजीद मौके के ऊपर आते हैं ना तो मजीद भी इंशाअल्लाह ताला से कमी पेशी हो जाएगी। बाकी अभी मजीद आगे चलते हैं, जो कि रोजी रोटी वाले अगर आपको जानवर चाहिए तो वो भी आपको इंशाअल्लाह ताला से लाटें चेक करवाते हैं। और माशाल्लाह से ये वाले आगे बगैर अल्हम्दुलिल्लाह से उन वाले जानवर और मुने जानवर हैं। ये कुल टोटली भाइयों के पास कितने माशाल्लाह से नाग आ रहे हैं और इनकी क्या एज उम्र है और क्या वेट वजन है, मुकम्मल डिटेल आप तक शेयर करते हैं और क्या मांग रहे हैं रेट और मंडी के अंदर इनको रेट वगैरह क्या लग रहा है। पहले की निस्बत जानवर सस्ते हैं या महंगे हैं, लेकिन मुझे तो नहीं लगता पहले इस तरह का जानवर जो सेल हो रहा था ना यानी कि 90,000 95,000 लाख या 1,10,000 में तकरीबन 20 से 25,000 30,000 मार्केट डाउन हो चुकी है। लेकिन मजीद मालूमात आपको खुद भाई अपनी मुँह ज़बानी देंगे। जानवर भी ऐसे कि आपका दिल खुश हो जाएगा। अगर आप रोटी रोजी के लिए लेना चाहते हैं ना तो ये लाड माशाल्लाह से बेस्ट है। अस्सलाम वालेकुम भाई, कितने दाने हैं आपके पास? 16 दाने। और क्या एज उम्र है इनकी? ये कुछ साल वाले हैं, कुछ खीरे भी हैं, 2 दांत में खीरे भी हैं। साल वाला वैसे भी खीरा होता है ना, यानी कि 14 महीने का हो तो 2 दांत होता है। 2 दांत में खीरे भी हैं। जबरदस्त हो गया। यानी कि साल वाले 13 महीने वाले या 14 माह वाले इसमें अल्हम्दुलिल्लाह से मौजूद हैं। यानी कि कुछ 2 दांत हैं और कुछ यानी कि पक्के खीरे हैं जो तकरीबन ज़्यादा भी अगर हो तो 15 से 20 दिनों के अंदर सारे के सारे कन्फर्म 2 दांत हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला से। तो भाई ये कितने टोटल आपने बताए हैं? 16 दाने हैं। और क्या इनका जिंदा वेट होगा? जिंदा वेट वजन होगा 65 किलो 70 किलो इस तरह का। 65 से 70 किलो। और मार्केट में आपको क्या रेट वगैरह लगा रहे हैं इनका? लगा रहे हैं, कोई 55 लगा रहे हैं, कोई 100 लगा रहे हैं। यानी कि पहले की निस्बत और आज की जो माशाल्लाह से मार्केट है बुध बाजार, तो क्या मार्केट में थोड़ी सी चेंजिंग वगैरह हुई है या उसी तरह रेट जा रहे हैं? 25 से 30,000 रुपये का फर्क है। क्या वजह है, क्यों इतना रेट कम हो गए हैं? कस्टमर पैर का नहीं आ रहा है। कस्टमर किस वजह से नहीं आ रहा, वो थोड़ा सा डिटेल देंगे आप भाइयों को? हमें तो नहीं पता, आपको ज़्यादातर पता होगा। भाई कह रहे हैं कि हमें तो इतना आइडिया नहीं है, लेकिन देखा जाए तो एक यानी कि PSL भी शुरू हो चुके हैं मैचेस वगैरह, और उसके अलावा पहले तो बारिशें थी और उसके बाद फिर फसलों की कटाई शुरू हो गई है, इसी वजह से कस्टमर आना बंद हो चुके हैं। बाकी अगर आप दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह से अभी से परचेज़ करना चाहें तो आ सकते हैं डेरा गाजी खान। अल्हम्दुलिल्लाह से हफ्ते या बुध वाले दिन एक ही जगह के ऊपर ये मंडी वाक़ई होती है और सुबह तकरीबन ये 5 बजे मंडी शुरू होती है और दिन के तकरीबन 2 से 3 बजे तक यहाँ मंडी वाक़ई होती है। बाकी जो इनका फाइनल रेट है भाई से वो भी लेते हैं कि इनका मांगने के लिए क्या मांग रहे हैं और यानी कि फुल फाइनल कितने तक छोड़ देंगे प्यार मोहब्बत करके। भाई क्या मांग रहे हैं रेट आप? फाइनल कितने तक देंगे? भाई देने वाली बात करें, छोटी सी बात करें, फुल एंड फाइनल प्यार मोहब्बत वाली बात करनी है। चलो 50,000 लगा देगा। 50,000 कह रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला से जब आप मजीद मौके के ऊपर आएंगे ना तो मजीद भी डिस्काउंट वगैरह हो जाएगा। ये इंशाअल्लाह ताला से आपको मजीद यानी कि 2,000 3,000 या 5,000 मजीद भी डिस्काउंट वगैरह हो जाएगा। बाकी इस तरफ से मजीद भी आगे चलते हैं, मजीद भी आपको इंशाअल्लाह ताला से लाटे चेक करवाते हैं। बाकी वीडियो को आपने मुकम्मल वॉच करना होगा, वीडियो तकरीबन 20 से 25 मिनट के लगभग होगी, और अगर आप वीडियो दरमियान में छोड़ देते हैं ना तो आप मालूमात से फ़ायदा नहीं उठा पाते। तो इसी वजह से मैं आपको बार बार कहता हूं कि वीडियो को मुकम्मल देखें, जितना हो सके वीडियो को आगे अपने दोस्त अहबाब तक शेयर करें ताकि वो भी इस तरह की चीज़ों का शौक़ करें और ख़ुद भी आप यानी कि इस तरह की चीज़ों का शौक़ रख सकें। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से ये भी एक लाट आ चुका है भाइयों के पास। ये टोटली कितने जानवर हैं और इनका क्या ये रेट वगैरह मांग रहे हैं वो भी कन्फर्म करते हैं। और ये माशाल्लाह से पहले आप चीज़ें चेक कर लें। इस तरह का मुंद्रा कम्मो पेज अगर आपके शहर में खड़ा हो, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, पसरूर, लाहौर, फैसलाबाद या किसी भी पाकिस्तान के यानी कि शहर में जहाँ मुंद्रे रखे और पाले जाते हैं, कम्मो पेज इस तरह का मुंद्रा आपको 1,10,000 1,20,000 का पड़ेगा। लेकिन ये वाले मुंद्रे भी आपको लाड के साथ मिल रहे हैं
اور ریٹ بھی پتہ کرتے ہیں بھائیوں سے کہ کیا ان کا ریٹ مانگ رہے ہیں، اور تمام کے تمام مندرے دانتوں میں 2 دانت ہیں یا ان میں کوئی کھیرے بھی ہیں وہ بھی کنفرم کرتے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے شاہ صاحب، ٹھیک ہیں؟ شاہ صاحب کتنے جانور ہیں؟ 15 جانور ہیں۔ یہ سارے کے سارے 2 دانت ہیں یا ان میں کوئی کھیرا بھی ہے؟ 2 دانت ہیں، 3 4 باقی پکے کھیرے ہیں، یعنی کہ وہ بھی تقریباً 2 دانت ہو جائیں گے کتنے دنوں کے اندر؟ وہ انشاءاللہ 10 12 دن 10 سے 12 دنوں کے اندر وہ بھی انشاءاللہ تعالی سے شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی 2 دانت ہو ہی جائیں گے۔ اور 15 کا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں آپ؟ فائنل 50 روپے، مانگنے کے لیے کیا مانگ رہے ہیں؟ 50 فائنل کتنے تک چھوڑ دیں گے بھائی؟ فائنل کریں، دینے والی بات چھوٹی، 50 ہزار کے حساب سے ماشاءاللہ سے، جن کا زندہ ویٹ کے تقریباً بات کی جائے تو تقریباً لگ بھگ ہوگا 90 95 اور 100 kg والا بکرا، سوری مندرا، یعنی کہ ریٹ کیا کر رہے ہیں پہلے کی نسبت؟ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ تقریباً کوئی 20 25 ہزار 30 ہزار ریٹ نیچے آ چکا ہے آج کی مارکیٹ کے اندر، اور یہ ٹوٹلی 15 پیس آ رہے ہیں بھائیوں کے پاس۔ ان کے فیس چیک کریں، کوالٹیاں چیک کریں اور حسن چیک کریں، جو کہ تقریباً کم سے کم ویٹ والے ہیں 60 kg اور زیادہ سے زیادہ 80 سے 85 اور 90 kg والا مندرا اس لاٹ میں اویلیبل ہے۔ اور ان کا فائنل کیا ریٹ ہے؟ صرف اور صرف 50 ہزار کے حساب سے، ریٹ کافی حد تک مناسب ہے۔ اسی طرح کا مندرا پہلے الحمدللہ سے سیل ہو رہا تھا، یعنی کہ 70 ہزار 75 ہزار 80 ہزار، لیکن الحمدللہ سے آپ کو پتہ ہے کسٹمر نہ ہونے کی وجہ سے یہ حالات ہے مارکیٹ کے آج کل۔ باقی مزید بھی آگے چلتے ہیں، مزید بھی آپ کو مارکیٹ کی صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں۔ اور یہ 3 4 لاٹیں اس سائڈ پہ بھی کھڑی ہوئی ہیں، ایک یہ والا کھڑا ہے جو مہندی والے ہیں، ایک یہ والا لاٹ ہے اور ایک وہ کھڑا ہوا ہے۔ باقی مزید آگے بھی جو ماشاءاللہ سے جانور یعنی کہ کھڑے ہوئے ہیں، اور آپ کو پوری منڈی کا انشاءاللہ تعالی سے وزٹ کروائیں گے۔ باقی جتنا ہو سکے ویڈیو کے اندر کمنٹ میں آپ نے لازماً بتانا ہے، لازماً حاضری لگوانی ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کو کس شہر سے یا کس کنٹری سے واچ کر رہے ہیں، تو وہ آپ نے لازماً انشاءاللہ تعالی سے بتانا ہے۔ باقی نمبر میں نے بھی پہلے بھی آپ کو بتا دیا ہے، اور ویسے سکرین کے اوپر نمبر میرا چل بھی رہا ہے، دوبارہ سے آپ میرا نمبر نوٹ کر لیں۔ جو بھی آپ کو لاٹ پسند ہے آپ مجھے سکرین شاٹ بھیجیں، انشاءاللہ تعالی سے وہ والا لاٹ آپ کو ویڈیو کال کے اوپر چیک کروائیں گے، باقاعدہ اس لاٹ کا آپ کو ویڈیو وغیرہ بھی بنا کے سینڈ کریں گے۔ باقی الحمدللہ سے بھائی سے رائے بھی لیتے ہیں کہ یہ ٹوٹلی ان کے پاس کتنے جانور ہیں اور کیا ریٹ وغیرہ مانگ رہے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی، ٹھیک ہیں؟ ناظر بھائی کتنے جانور ہیں آپ کے پاس اس ٹائم؟ 15 یہ ہیں، 15 وہ ہیں، یعنی کہ یہ بالکل برابر سائز کے ہیں یا بڑے چھوٹے ہیں؟ برابر سائز کے ہیں۔ کیا ایج عمر ہوگی ان کی؟ 12 سے 13 مہینے، 12 سے 13 ماہ، یعنی کہ تقریباً 15-20 دن کے اندر یا 1 ماہ کے اندر یہ سارے 2 دانت ہو جائیں گے۔ یہ قربانی سے پہلے 2 دانت ہیں۔ ویسے مندرے کی کیا خاصیت ہے کہ یہ 6 ماہ کا لگ جاتا ہے اگر گھر کا پلا ہوا ہو؟ اگر گھر کا پلا ہوا ہے نا یہ 6 مہینے کا لگ جاتا ہے۔ زبردست ہو گیا۔ تو کیا ریٹ کر رہے ہیں ان 30 کا؟ پہلے بتائیں آپ، ان کا جو ہے نا فائنل 45 کیا ان کا ویٹ وزن ہوگا؟ ویٹ وزن 55-60 کے جی ویٹ وزن۔ 55 سے 60 kg والا مندرا، یعنی کہ گوشت تقریباً 30 kg، اور ریٹ کیا ہے 45 ہزار۔ یہ بھی قربانی والے جانور کا، اگر کاٹو جانور کا ریٹ پتا کریں نا تو 3000-3500 روپے کلو، یعنی کہ کاٹو جانور کا گوشت سیل ہو رہا ہے۔ اور اگر آپ ان کا یعنی کہ حساب کریں نا یہ پھر بھی زیادہ بنتا ہے، لیکن مارکیٹ سلو ہونے کی وجہ سے آج کل مارکیٹ کے اندر یہ حالات چل رہے ہیں۔ باقی جو دوسرے والا لاٹ ہے نادر بھائی وہ بھی چیک کروائیں اور ان کا بھی ریٹ بتا دیں کہ ان کا کیا ریٹ وغیرہ مانگ رہے ہیں۔ یہ نادر بھائی کتنے جانور ہیں؟ یہ 15 ہیں۔ 15 یہ ہیں، یعنی کہ ٹوٹل آپ کے پاس 45 جانا ہے۔ یہ بڑے والے ہیں یا یہ بھی تقریباً برابر کے؟ یہ 2 دانت والے ہیں۔ یہ الحمدللہ سے 15 ماہ والے مندرے ہیں۔ اور ان کا کیا ویٹ وزن ہے؟ ان کا ویٹ وزن ہے 80 85 70 75 کے جی، یعنی کہ 70 سے لے کے 80 kg کے درمیان میں ہے۔ زبردست ہو گیا۔ کیا ریٹ مانگ رہے ہیں ان کا؟ ان کا جو ہے نا 60 فائنل کتنے تک دیں گے؟ فائنل 55 55 کہہ رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالی سے مزید یعنی کہ پیار محبت کر کے یہ فل اینڈ فائنل آپ بھائیوں کی ذات کے لیے یہ آپ کو 52,000 کے حساب سے یہ فائنل یعنی کہ یہ والا لاٹ پڑے گا 15 کا۔ بقایا جو وہ یعنی کہ 15 یہ ہیں اور 15 وہ ہیں، ان کا بھائی نے ریٹ دیا ہے 45,000 پوٹھے کے حساب سے۔ باقی مزید بھی آگے چلتے ہیں، مزید 1-2 لاٹیں کھڑی ہوئی ہیں وہ بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں اور ساتھ ان کا ڈیمانڈ وغیرہ بھی آپ تک یعنی کہ کنفرم کرتے ہیں۔ یہ والا ایک لاٹ آ چکا ہے ماشاءاللہ سے، یہ آپ چیک کریں، بھائیوں سے ریٹ بھی لیتے ہیں کہ ان کی کیا ایج عمر ہے اور ان کا کیا ویٹ وزن ہے اور کیا ریٹ کر رہے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جبر بھائی، ٹھیک ہیں؟ جبر بھائی کیا ریٹ مانگ رہے ہیں ان کا؟ ریٹ تو مانگنے کے لیے تو 80-85 مانگ رہے ہیں، ابھی تو فائنل بات ہے۔ فائنل کریں 55,000 میں بڑے دے رہے ہیں وپاری حضرات۔ 40 ہزار ٹوٹل ہیں کتنے آپ کے پاس؟ 12 60 ہے پورا، یعنی کہ 1 درجن ہے۔ ہاں جی۔ اور دانتوں میں سارے کے سارے 2 دانت ہیں یا کوئی کھیرے بھی ہیں؟ 5 جو ہے 2 دانت ہیں، جو 6 ہیں 7 یعنی کہ 2 کھیرے ہیں، 5 2 دانت ہیں۔ 5 2 دانت۔
टोटल माशाल्लाह से 1 दर्जन मुंदरे का सेट है, जिनमें 5 मुंदरे 2 दांत हैं और 7 मुंदरे अल्हम्दुलिल्लाह से पक्के खीरे हैं। और बाकी इनका वेट वजन क्या होगा? वेट वजन होगा 60 से 70 के जी हो रहा है। 60 और 70 यानी कि केजी के दरमियान में है अल्हम्दुलिल्लाह से इनका वेट वजन। और जो फाइनल रेट है वो भी भाई ने आप तक शेयर कर दिया है। बाकी आज की मंडी के हालात से और वाक़यात से आपको जो आगाह किया है वो आपको कैसी लगी कमेंट में आपने लाजमन बताना है। ये देखें ना, इसी तरह का मुंदरा जो कि लाखे के अंदर डी शेप के नकोड़े में अगर आप अपने शहर में भी परचेज़ करें, इस तरह का मुंदरा आपको कम पे 80,000 का एक मिलेगा। ये भी आपको लाट के साथ ही मिल रहा है। बाकी मज़ीद जो मालूमात है नेक्स्ट इंशाअल्लाह ताला से अगली वीडियो के साथ आप तक शेयर करेंगे। और इस वीडियो से आप भाइयों से चाहते हैं इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट अगली वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए अपने भाई को। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।